अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसराइल और हमास के दरमियान सीज़ फायर एग्रीमेंट लगातार जारी है। इसराइल ने लगातार कोशिश की, चालाकी दिखाई कि वो माहिदा पर अमल न करे, फ़लस्तीनियों को डिस्टर्ब किया जाए, दोबारा गज़ा पट्टी पर हमला शुरू कर दिया जाए और माहिदा की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगा दिया जाए हमास पर। लेकिन हमास ने इसराइल की इस कोशिश को कामयाब नहीं होने दिया। हमास ने इसराइल की इस चालाकी को, इस शातिरबाजी को सीधे सीधे नाकाम बना दिया और इसराइल को हमास के सामने झुकना पड़ा। अमेरिका के सदर ट्रंप को भी झुकना पड़ा। इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म बेंयामिन नेतन्याहू ने अमेरिकी सदर ट्रंप से मुलाकात की व्हाइट हाउस जाकर के और उनके ज़रिए दबाव बनाने की कोशिश की। हमास को, गज़ा पट्टी को, मुस्लिम क़यादत को, अरब ममालिक को लगातार ट्रंप की तरफ से धमकियाँ दी गई कि अगर बैक वक्त तमाम कैदियों को रिलीज़ नहीं किया गया तो गज़ा पट्टी को जहन्नम में तब्दील कर दिया जाएगा। लेकिन हमास ने अमेरिका की, ट्रंप की इस धमकी को ज़र्रा बराबर भी सीरियस नहीं लिया और कहा जब तक इसराइल जंगबंदी के माहिदे पर अमल नहीं करेगा हम भी अमल करने वाले नहीं हैं, होस्टेज को रिलीज नहीं किया जाएगा। ट्रंप का दबाव था तमाम होस्टेज को एक साथ रिलीज किया जाए। हमास ने लगातार इनकार कर दिया और कहा 3 को ही रिलीज किया जाएगा हर हफ्ते और उस वक्त ही मुमकिन है जब इसराइल की तरफ से भी जंगबंदी माहिदा पर अमल किया जाएगा। इसराइल की तरफ से मुखालफत की जा रही है, जितना इमदादी सामान पहुंचना था उतना पहुंचने नहीं दिया जा रहा है, ईंधन को पहुंचने से रोका जा रहा है, टेक्नोलॉजी के सामान को पहुंचने से रोका जा रहा है, लोगों को टेंट नहीं दिया जा रहा है, उनको आरजी घर बनाने से रोका जा रहा है, फ़लस्तीनियों पर हमले किया जा रहा है और इन सब के होते हुए हम इसराइली होस्टेज को रिलीज़ नहीं करेंगे। हमास ने ऐलान कर दिया कि इसराइली होस्टेज को अगले ऐलान तक रिलीज नहीं किया जाएगा। जैसे हमास की तरफ से ऐलान आता है, इसराइल में हंगामा बर्पा हो जाता है, लोग सड़कों पर उतर आते हैं, एहतजाज करते हैं, वो दबाव बनाते हैं अपनी सरकार पर कि सीज़ फायर जारी रहनी चाहिए और तमाम होस्टेज का रिलीज हो जाना ज़रूरी है, वरना हम अपनी सरकार पर ही हमला कर देंगे, बगावत करेंगे, एहतजाज का सिलसिला नहीं रुकेगा। उसके बाद इसराइल की हुकूमत को झुकना पड़ता है और सीज़ फायर का ये मामला आगे बढ़ता है और शनिचर को हमास ने 3 इजरायली कैदियों को रिलीज़ कर दिया। बदले में 360 से ज़्यादा फ़लस्तीनी कैदियों को इसराइली जेलों से रहा किया गया और उनमें कई कमांडर हैं, कई अहम रहनुमा हैं, कई वो लोग हैं जिन्होंने इससे पहले भी इसराइल पर हमला किया और इन तमाम लोगों को इसराइल को रिलीज़ करना पड़ा। उसमें 33 ऐसे फ़लस्तीनी कैदी भी शामिल थे जिनको इसराइली अदालत से उम्र कैद की सज़ा मिल चुकी थी, कई को कई मरतबा उम्र कैद की सज़ा मिल चुकी थी, लेकिन उन सबको इसराइल को अपनी जेलों से आज़ाद करना पड़ा। हमास ने इस मरतबा भी एक पब्लिक इवेंट किया, बड़ा प्रोग्राम किया, सेलिब्रेशन किया और उस पब्लिक इवेंट के ज़रिए इसराइल के 3 होस्टेज को हमास ने रिलीज़ किया और ये जो 3 होस्टेज इसराइल के थे, जो हमास की क़ैद में थे, नायर होरन, साजी डिकल और साशा अलेक्जेंडर, इनमें से 2 ने अपनी वीडियो भी जारी किया और अपनी वीडियो जारी करके इन 2 इसराइली होस्टेज ने कहा हमास ने हमारे साथ हुस्न सलूक किया, अच्छा बर्ताव किया, हर तरह से हमारा ख्याल रखा और हम अपनी सरकार से मांग करते हैं कि जंगबंदी का जो माहिदा है इसको जारी रखा जाए, इसको ख़त्म ना किया जाए। अगर जंगबंदी का ये माहिदा ख़त्म हो जाता है, सीज़ फायर आगे बाकी नहीं रहता है, तो हमारे मुल्क का बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। हमारे जो शहरी कैद हैं, होस्टेज हैं हमास के पास, उनका ज़िंदा बच पाना मुश्किल है। ये वीडियो जारी हुई इन दोनों कैदियों की तरफ से, इन दोनों का बयान सामने आया। हमास ने खान यूनिस में एक बड़ा सा प्रोग्राम किया, स्टेज पर इन सबको लेकर के आए, इनको झंडा दिया, इनको गिफ्ट दिया, इन्होंने अपनी बात भी रखी, ये हंसते हुए नजर आए और चारों तरफ से पब्लिक ने इस इवेंट को घेर रखा था। हमास के लड़ाके भी मौजूद थे, उम्दा हथियार उनके हाथों में थे, ज़्यादातर ऐसे हथियार थे जो हथियार इसराइल की आर्मी यूज़ करती है और इसराइल की आर्मी से इन लोगों ने इस हथियार को छीना था और उसके बाद इन हथियारों का इन लोगों ने इस्तेमाल किया। इधर इंटरनेशनल मीडिया में लगातार ये खबरें दिखाई जा रही थी कि आज जब हमास की तरफ से 3 इसराइली कैदियों को रिलीज़ किया जाएगा तो ट्रंप का भयानक ख़तरनाक बयान सामने आएगा गज़ा पट्टी पर, ट्रंप का अगला मंसूबा सामने आएगा गज़ा पट्टी के हवाले से और वो जो मंसूबा होगा बहुत भयानक होगा। अरब ममालिक भी उसकी ताब नहीं ला पाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ट्रंप ने लगातार धमकी दी थी गज़ा पट्टी को खाली कराने की, गज़ा पट्टी की आवाम को मिस्र, लेबनान, उर्दून दूसरे मुल्कों में मुंतकिल करने की, लेकिन हमास ने लगातार इनकार किया, अरब ममालिक ने इनकार किया। सऊदी अरब के MBS मोहम्मद बिन सलमान का बयान सामने आया, मिस्र की हुकूमत का बयान सामने आया और सब ने कहा
ٹرمپ کا یہ جو منصوبہ ہے وہ ناقابل برداشت ہے، ناقابل عمل ہے، اور یہ غزہ پٹی کو اسرائیل کو سونپنے کا منصوبہ ہے، یہ کبھی بھی برداشت نہیں کیا جائے گا۔ حماس نے بھی اسے ریجیکٹ کر دیا اور کہا ٹرمپ چاہے جتنی دھمکی دے دے، ہم غزہ پٹی کو خالی کرنے والے نہیں ہیں، ہمارا وطن ہے اور وطن ہی بن کر رہے گا، اس کے لیے ہم نے ہزاروں لاکھوں قربانیاں دی ہے، قربانی دیتے رہیں گے۔ اس کے بعد ٹرمپ کو پیچھے ہٹنا پڑا۔ ٹرمپ کو اندازہ ہو گیا کہ جو ہم نے بک دیا ہے، بکواس کی ہے، اس کو عملی جامہ نہیں پہنایا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد لوگوں کو انتظار تھا کہ سنیچر کی رات میں وائٹ ہاؤس سے غزہ پٹی کے خلاف ایک نیا منصوبہ سامنے آئے گا، کوئی نئی تجویز سامنے آئے گی، وہ بھی نہیں ہو سکا، اور حماس نے لگاتار اپنی ثابت قدمی دکھائی ہے۔ اور اب امید یہی ہے کہ جنگ بندی کا جو اگلا مرحلہ ہے، یعنی دوسرا مرحلہ، وہ شروع ہو جائے گا، اور اس دوسرے مرحلے میں زیادہ سے زیادہ امدادی سامان کا پہنچنا، فلسطینیوں کا اپنے وہاں پہنچنا، اور غزہ سے اسرائیلی آرمی کی گھر واپسی ہے۔ دوسرے مرحلے کا جو سب سے اہم معاملہ ہے وہ یہی کہ غزہ پٹی سے اسرائیلی آرمی اسرائیل واپس آ جائے گی، اور اس مرحلے میں یہ ہو جاتا ہے تو یہ جو معاہدہ ہے اپنے انجام کو پہنچ جائے گا۔ اس کے بعد تیسرا مرحلہ بچے گا جس میں غزہ پٹی کی تعمیر نو شامل ہے، اور غزہ پٹی کی تعمیر نو پر اربوں ڈالر کی لاگت آئے گی۔ یونائٹڈ نیشن نے بھی اپنا ایک اس طرح کا یہ اسٹیمیٹ جاری کیا ہے۔ غزہ پٹی کی تعمیر نو کے حوالے سے یونائٹڈ نیشن نے کہا کہ 53 ارب ڈالر کا خرچ آئے گا۔ تو تیسرے مرحلہ میں ہوگا، لیکن جو دوسرا مرحلہ ہے اور وہ سب سے اہم ہے، اسرائیل کی آرمی کا، اسرائیل کی فوج کا، IDF کا غزہ پٹی سے باہر نکلنا۔ اور اسرائیل کی حکومت نہیں چاہتی تھی اپنی آرمی کو غزہ پٹی سے باہر نکالنا۔ اسرائیل نے یہ منصوبہ بنایا، کوشش کی کہ پہلے مرحلے میں دباؤ بنا کر حماس سے تمام ہوسٹیج کو، قیدیوں کو ریلیز کرا لیا جائے، اس کے بعد اسرائیلی آرمی وہاں موجود ہی رہے گی، دوبارہ سے غزہ پٹی پر حملہ کر دیا جائے اور حماس کو تباہ و برباد کر دیا جائے۔ اس لیے بنیامین نتنیاہو نے سب سے پہلے وائٹ ہاؤس پہنچ کر ٹرمپ سے بھی ملاقات کی، یہی بات چیت کی۔ ٹرمپ نے بھی پورا دباؤ بنایا، لیکن اسرائیل اور امریکہ، ٹرمپ اور بنیامین نتنیاہو سب کی طرف سے دباؤ بنانے کے باوجود، سب کی طرف سے دھمکی آنے کے باوجود، حماس نے اپنی پالیسی اور اسٹریٹجی کو بچائے رکھا اور کہا کہ ہم ایسا نہیں ہونے دے سکتے ہیں، تمام قیدیوں کو ایک ساتھ ریلیز نہیں کریں گے، صرف 3 ہی کو کریں گے جو معاہدہ ہوا تھا، اور بدلے میں تمہیں اپنے معاہدہ پر عمل کرنا ہوگا۔ اب جنگ بندی کے معاہدے کا پہلا مرحلہ پورا ہو چکا ہے، دوسرا مرحلہ یہی ہے کہ اسرائیلی آرمی کو وہاں سے نکلنا ہوگا، اور بنیامین نتنیاہو نہیں چاہتا اپنی آرمی کو وہاں سے نکالنا، اور ابھی تک دوسرے مرحلے کا فائنل اعلان بنیامین نتنیاہو نے نہیں کیا ہے۔ جنگ بندی کے معاہدہ میں بات شامل تھی کہ پہلے مرحلہ کے بعد دوسرے مرحلے کا اعلان کیا جائے گا، جنگ بندی کرانے والے ممالک آگے سلسلے کو بڑھائیں گے، بات چیت کا، مذاکرات کا دور جاری ہے۔ تو جنگ بندی کے دوسرے معاہدے پر، دوسرے مرحلے پر عمل ہوگا یا نہیں ہوگا، بنیامین نتنیاہو کی طرف سے ابھی تک باضابطہ اس کا اعلان نہیں ہوا ہے۔ لگاتار کوششیں کی جا رہی اس کو ٹالنے کی، لیکن حماس نے بھی لگاتار چالاکیاں دکھائی ہے، اپنی پالیسی بنائی ہے، اور اسی وجہ سے کہیں پر بھی بنیامین نتنیاہو کو کوئی بھی موقع ہاتھ نہیں لگ رہا ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔